उन्होंने पकड़े उन्हें कहा फरीद साईं तेन मैं आख्या ना इवें ना किया इवें ना किया तो आपने अर्ज की हजूर उम्र च तुसां वड्डे इलम च तुसां वड्डे उम्र विच तुसां वड्डे हुस्न विच तुसां वड्डे एक अदब है इहदे च मैं तुहानू वड्डा ना बनदे ते असी एक दूसरे नू हर चीज च वड्डा मनना है पर अदब च असी आप वड्डे बनना अल्लाह खूबसूरत है नारे तकबीर अल्लाह हाथ चुक के नारे रिसालत नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी देखिए कि मेरे भाई जो महफिल च बैठे होंगे ने हज़रत तकबीर सोना साहब मित्तल साहब ते हुन मेरे मुरीद इतने बैठे हुए थे मैं जरूरत तो ज्यादा और आम रूटीन तो ज्यादा अदब करता हाथ भी चुमांगा पैरों में भी हाथ लगावांगा इसलिए कि मेरे दोस्तों को पता लग जाए इज्जत अदब विच इसलिए जेड़ा अदब नू पा लैंदा है वो बामुराद और मुर्शिद की बारगाह की दुआ लैन का तरीका और ये गल सही रखना कि सूफिया फरमाते हैं कि आहले तरीकत अदब की तरबियत इसलिए नहीं करते कि शेख ने वो अपना अदब करवा के अपना मज़ा लेना हो कि यार लोग मेरे हाथ चुम रहे थे मेरे जनाब के चुम रहे मकसद ये नहीं है मकसद ये में तैयारी करवाना मकसद ये में तैयारी करवाना कि यार कल नू कबर च जाना हजूर ने आना है तेनू पता होवे कि हजूर दे सामने मैं बहना किवें है खलोना किवें है दस्तबोसी किस तरह इस वास्ते ठीक है सुभान अल्लाह शेख दा अदब बारगाह शेख दा अदब नहीं है दरअसल बारगाह मुस्तफा दा सुभान अल्लाह से मैं एक हदीस दलील के तौर पे पेश करता हूं मेरे महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मेरे आहले इल्म जो उलमा हैं उलमा आलिम उन्होंने कहते हैं जो पहचाने रसूल रखता हो ठीक है जो पहचाने रसूल रखता हो और हजूर की बारगाह तक रसाई रखता हो ठीक है तो उन्होंने फरमाया कि जिन्हें मेरे उस गुलाम के नाल हाथ मिलाया ना जिन्हें मेरे उस गुलाम ने हाथ मिलाया उन्हें समझो मेरे नाल हाथ मिलाया जिन्हें उनकी मजलिस नूं उनकी महफिल नूं इख्तियार किया समझो मेरी महफिल च बैठ गया जिन्हें उनकी गुफ्तगू नूं सुनिया समझो उन्हें मेरी गुफ्तगू नूं सुनिया ठीक है ना तो शेख की बारगाह विच बैठना ये असल दे विच बारगाह मुस्तफा विच बैठना है इसलिए मेरे दोस्त एक दूसरे नाल एक दूजे नूं जदों वेख्या करो मुहब्बत ना वेख्या एक दूजे नूं मुहब्बत कीता करो और मैं तो तुहानूं ये कहांगा तुहाडे अंदर मुहब्बत होर वध जाएगी जदों पीर भाई एक दूजे नूं मिले तो एक दूजे दा हाथ चूमिया करो ठीक है जदों एक दूसरे दा हाथ चूमोगे तो एक ते जिहड़ा वो अना दा मसला है ना तकब्बुर दा खुदी दा मतलब शैतान का वार उत्ते खत्म हो जाएगा उत्ते खत्म हो जाएगा और दूसरा सवाब मिलेगा हुजूर ने फरमाया कि जदों मेरा उम्मती मेरा गुलाम एक दूजे नूं मिलिया करे ना एक दूजे नूं मिलदियां मुहब्बत दा इजहार कीता करे क्या करे मुहब्बत दा इजहार कीता करे मैनूं तेरे नाल प्यार है और प्यार दा इजहार सब तो अच्छा ये वे कि तुसीं एक दूजे दे हाथ चूमिया एक दूसरे दे हाथ चूमिया करो तो ये हुजूर दा फरमान है और ये हजूर के फरमान के उत्ते अमल करने के मुताबिक है कि तुम जो एक दूजे को मिलो एक तो आखो कि सोने मेरे तेरे नाल मुहब्बत है और उस मुहब्बत के मजीद इजहार वास्ते एक दूसरे का हाथ चुना करो दो फायदे होंगे एक तो शैतान फौरन दफा हो जाएगा शैतान फौरन दफा हो जाएगा दूसरा हजूर का फरमान पूरा हो जाएगा इसलिए यार बड़ी मुहब्बत के नाल बड़े अदब नाल एक दूजे को मिलिया करो एक दूजे नाल प्यार किया करो एक दूजे दियां और ए जिहड़ी सानू एक दूजे के अंदर कमियां नजर आंदियां ना इनका मतलब है जिथे मुहब्बत हुंदी है उत्थे कमी नहीं नजर आती मुहब्बत जिहड़ा ना मुहिब जिहड़ा ना वो महबूब दे ऐब वेखण तो अन्ना हुंदा महबूब दे ऐब वेखण ओनू महबूब दे विच कोई ऐब नजर नहीं आंदा ते इसलिए तुसी मेरे महबूब हो मैं तुहाडा महबूब सानू एक दूजे दे
ऐब नजर नहीं आने चाहिए। क्यों? क्योंकि असी हजूर की मुहब्बत दे विच रंगे हुए हैं। सानू इत्थे सब नूं जमा किने कीता। और तुसीं ये गल ज़हन च रखो, कायनात का कोई रिश्ता, कोई ताल्लुक, चाहे माँ बाप का हो, चाहे औलाद का हो, कोई रिश्ता और कोई ताल्लुक हजूर दे नाम तो बगैर इज्जत वाला बनता ही नहीं। निकाह हुंदा है ते बच्चे दे पैदा होने तो लोग मिठाइयां वंडदे, बगैर निकाह तो अगर बच्चा पैदा होए तो मिठाई वंडदा लोग मुंह लकाउंदे फिरदे शर्म दे नाल। क्यों? क्योंकि ये इज्जत वाला उदों बन गया जो हजूर का नाम विच आ गया। इसलिए असी सारियां दी इज्जत हजूर दे नाम की वजह तो है, ते जो हजूर दे नाम की वजह तो सब की इज्जत है, तो फिर साढ़े उत्ते लाजिम है कि असी एक दूसरे की इज्जत करिए, एक दूसरे की इज्जत करिए। तो जिहड़ा जिन्ना अदब च अगे बढ़ता जाएगा, और अदब च अगे बढ़न वाले कोई अमीर खुसरू बन गया, कोई जनाब बाकी बिल्ला बन गया, कोई बन गया, जितने भी मकाम पाया अदब दे विच अग्गां वध के, ठीक है जी। अल्लाह सानू एक दूसरे की मुहब्बत और अदब विच सबकत ले जान दी तौफीक दे। पढ़िए सल्लू अलैहि बड़ा गज के कह दियो सल्लू इश्क दी बिना अदब मुराद ना पावे, कोई बेअदबा दी बस्ती अंदर कदी ठंडी वा ना आवे। पहली मंजिल अदब इश्क दी बिना अदब मुराद ना पावे, बेअदबा दी बस्ती अंदर कदी ठंडी जागण वालियां दे लेख खुदा जाने, ए ते ला लैंदे लड़ सुत्तियां नूं। लोकी वेखदे अपने अमल चंगे, मैं ते वेखदा हां निस्बतां उच्चियां नूं। मेहरबान होवे सैयदी पीर जिस ते जन्नत वाड़ देंदा फड़ के कुत्तियां नूं। बैठा क्या पता उच्ची बोले सुभान अल्लाह, उत्ते वाजिब हो गया रंग की गल आ गई है, कह दो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। जेड़े पीर दे रंग विच जान रंगे, सुभान अल्लाह। उच्चे बोलियो कदे भी बोल दे नहीं, उन पता लग जाता है जेड़े पीर दे रंग विच जान रंगे। उच्चे बोलियो कदे भी बोल दे नहीं, चुपचाप
फकीरां वांग रहिंदे राज जिन्ने भी होने ओ खोल दे नहीं ओ जेड़े पीर दे रंग विच जान रंगे उच्चे बोल ओ कदे भी बोल दे नहीं चुपचाप फकीरा वांग रहिंदे राज जिन्ने भी होने ओ खोल दे नहीं करी जान जो अदब अतर सईदी तकड़ी विच अदब नूं तोल दे नहीं निस्बत ख्वाजा साहब दे नाल जुदी ओ दो जहानां च बोल दे नहीं मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जेड़े पीर दे रंग विच जान रंगे उच्चे बोल ओ कदे भी बोल दे नहीं चुपचाप फकीरां वांग रहिंदे राज जिन्ने भी होने ओ खोल दे नहीं करी जान जो अदब अतर सईदी तकड़ी विच अदब नूं तोल दे नहीं हथ चुक के निस्बत ख्वाजा साहब दे नाल जुदी ओ दो जहानां च बोल दे नहीं मैं था क्या ओ अल्लाह हज़रत मुस्तफ़ा रज़ा खान नूरी रहमतुल्लाह अलैह आप अदब दा पैकर ने बेशक साहिब सुखन ने बेशक साहिब हाल ने बेशक साहिब फैज ने साहिब निस्बत ने साहिब सज्जादा ने कह दो सुभान अल्लाह इन्नियां निस्बतां ते नहीं ढली सुभान अल्लाह यार मुरीदो तुहाडे ते वाजिब सुभान अल्लाह को सुभान अल्लाह दोवें हाथ चुक के एक बारी नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी चारे यार नबी दे आशिक कोई दिसे ना चारा वर्गा ना इस धरती पैदा कीता कोई न चारा वर्गा ना कोई होया ना कोई होसी कोई न यारा वर्गा आजम शान सिद्दीक के दसा इको यार हजारा वर्गा में था क्या मुझे क्या बना दिया जी मैं था क्या मुझे क्या बना मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्कि कुल्लिहिम فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه ثم الرضا سبحان الله ثم الرضا عن أبي بكر وعمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم پر میں تھا کیا مجھے کیا بنا کیا کہوں حضرت مصطفیٰ رضا خان نوری رحمت اللہ سبحان اللہ دوسرے بیٹے مفتی اعظم ہند
बस ये सुनना, किसी ने उर्दू च गल करती है, किसी ने अख मीट के करती, किसी ने फारसी च करती, किसी ने पंजाबी च चढ़ी। गल वही है, गल कोई एक दर फड़िए मुहकम फड़िए, वही गल। शेर सुनना, क्या कहूँ कैसे है प्यारे तेरे प्यारे गेसू, दोनों आरिज़ हैं दुहा लैल के पारे गेसू। यार क्या देख क्या कहूँ कैसे है प्यारे तेरे प्यारे प्यारे गेसू, दोनों आरिज़ हैं दुहा लैल के पारे गेसू। कर्द जारी है तेरे रोज़ा की बातों से शहा, मुश्किल फिर क्यों ना हुआ आज हमारे गेसू। मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी, मैं था क्या मुझे क्या बना दिया। हेच चीजें खुद ब खुद पैदे न शुद, वे हेच आहन खुद ब खुद तेगे न शुद। मौलाना रूम फरमाया, कोई चीज अपने अंदर कोई वैल्यू नहीं रखती तक उन्हें निस्बत नहीं मिलती। फिर मिसाल दी लोहे दी मिसाल फरमाई, फरमाया लोहा भी ताकत कोई नहीं रखता, लोहा लोहार दे हथे आ जाए तो तलवार बना। समझ आइयो कभी सुभान अल्लाह। वो हेच चीज है खुद ब खुद पैदे न शुद, हेच आहन खुद ब खुद तेगे न शुद। सुमानवी हरगिज न शुद मौला रूम, तागुना में शम्स तबरेज़े न शुद। मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी, मैं था क्या मुझे क्या बना। जेड़े मुर्शिद वाले बैठे ने तो बेचते पे ने, वो हाथ चुकन सजा, जेड़ा पीर वाला हाथ चुके, जिदी निस्बत कोई नहीं है ना हाथों का सदका भी साहिब निस्बत हो जाए। मेरी दुआ है हाथ नीचे ना रहन, हुजूर दी गाल दा जिक्र होने लगा, पंजे खोल के पंज तंग ना दे, पंजे उंगला खोल के कहना है, एक बार कह दूं मैं था क्या मुझे क्या बना दिया जी, मैं था क्या मुझे क्या बना। खुदा जाने की हुंदा हाल मेरा, मेरे कम आ गया लजपाल मेरा, मैनू लड़ ला लिया बख्तावरा ने, कराना हो गया खुशहाल मेरा। मेरी निस्बत है अल्लाह वाले आती, किसे करना की विंगा वाल मेरा। मैं जब भी मंगे आल नबी तो परम रखिया नबी दी आल मेरा। मैं था क्या मुझे क्या बना दिया मुझे इश्क़ अहमद अता किया। तुसी मुर्शिद नूं समझ देखी कोई असी किहो जी मुरीद हाँ, निस्बत रख लई, गाड़ी रख लई, सारा कुछ फजल हो गया। दिल नूं पुछो तुहाडा की लगदा है, जिन्हें बेलाद नूं लाद करता, बेइज्जतियां नूं इज्जत वाला करता, और बेरिज़कियां नूं रिज़्क वाला करता। तुहाडी सुभान अल्लाह दासी पई किहो जिहा फैज़ है। सुनो मुर्शिद की है, कहो एक बारी मैं था क्या ऐसा कर्म कमाया ख्वाजा ने। मैं कुछ भी नहीं, मैं कुछ भी नहीं, पर खूब निभाया ख्वाजा। मैं जो मंगिया
میں جو چاہیا میری چولی پایا خواجہ نے صوفی صاحب اس گھر نو اجاڑ کون جیا وہ اس گھر نو وسایا خواجہ نے جی میں تا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تا کیا مجھے کیا بنا دیا کرم کی بھیک ملے تو حیات بلتی ہے حضور آپ نوازے تو بات بلتی ہے میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی کچہری دے شیر ایک شیر نے سلطان پورے والے لاہور والے پاکستان والے انڈیا والے ایک شیر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچہری والے کچہری دے شیر کون کون سننے جگہ بھائی کناں نو کھول لو میرے لگے جے گناہ بخشن رب سونا اس ذکر دا صدقہ میرا ایمان ہے حضور دے ذکر دا صدقہ جدا جدا ایمان ہے ہاتھ چوک کے کہہ دے میں تھا کیا مجھے کیا بنا نمیدانم چے منزل بود شب جائے کہ من بودم ترجمہ نہیں معلوم کیسا تھا مقام کل شب جہاں میں تھا کئی چیزاں اولے ہوں دیاں نہیں پتہ لگتی نمیدانم چے منزل بود شب جائے کہ من بودم بہر صورت سے بسمل بود شب جائے کہ من بودم کہو سبحان اللہ یار رکیبہ گوش بر آواز اودر ناز و منتر سا سخن گفتن چے مشکل بود شب جائے کہ من بودم کہو سبحان اللہ بری پہ کرنی گور سر وقت لول رکسورے سراپا آفت دل بود شب جائے کہ من بودم خدا خود میر مجلس بود اندر نام کا خسرے محمد شب محفل بود شب جائے کہ من بودم پر میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا کیا مجھے کیا بنا دی فریدہ آپ نے اپنی گفتگو سے ذکر فرمایا حضور خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھا کہو سبحان اللہ یار چلیو ذرا وسعت نال سوچنا ہے گل نو آپ نے کیوں فرمایا ہے تے سواد لینا گل دا رنگ بابیاں دے ہوندے نے ساڈا کم مننا ہے ساڈا کم مننا ہے سنو خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھا آپ فرماؤندے نے ساڈا مذہب کی پوچھنا ہے قاضی ہوئے اسی شاہ یزلوں ستھرے ساڈا مذہب کی پوچھنا قاضی آئے اسی شاہ یزلوں ستھرے آپیں وید قرآن کتاباں اسی آپ اپنے تے اترے ساڈا مذہب کی پوچھنا قاضی آئے اسی شاہ یزلوں ستھرے آپیں وید قرآن کتاباں اسی آپ اپنے تے اترے درد و جاگ لگی کچھ ویسی اسی فیر نہیں مڑ کے سترے غلام فریدہ درد مٹا دے اسی کتیاں دے بھی کتڑے میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا جی میں تھا
रहमतुल्लाह ताला अलैह सोहरवर्दी आपने 3 शेर लिखे ना मिसरे 3 बालागा लुलाबी जिन्हों अल्लाह जुबान दी बोलेगा बालागा लुलाबी काशफत जुजाबी हासुनत जमीया सालेही चुप कर गए आका दो आलम ख्वाब च जलवागर हो गए आका फरमाया सादी की लिखे अर्ज की थी हुजूर बालागा लुलाबी कमालही काशफत जुजाबी जमालही हासुनत जमीया खिसालही चुप कर गए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया सादी अगे अर्ज की थी हुजूर कलम नहीं टुरिया हुजूर गल नहीं बनी शेर मुकम्मल नहीं होया आका खुद फरमाया सादी अगे लिखो सल्लु अलैहि आले ही ते गौर करके कहना सल्लु अलैहि कह दियो हो बला हुजूर की जिले दाता दे चश्मे दा पानी पीता बोलेगा हुजूर चश्मे इरफान के फूटे गई नी के घर से गौस कुत्बो अबदाल कलंदर वो वली भीख मिलती है सदी को अली के दर से हो बला हुजूर की आल का हो बला हुजूर की आल का हो बला हुजूर की आल बड़ा ही मर्तबा ऊंचा मिला सिद्दीक़ अकबर को बशीर आल केड़ी है ये सब दसणगे सलमान फारसी दी आल हो हजूर बिलाल हबशी दी आल हो उन्हां ते नजर टेक गई करम हो गया उन्हां ते दुआ कीता करो इन्हां मजलिसां दा सदका अल्लाह साडे ते भी करम फरमा आमीन अल्लाह साडे ते भी करम फरमा आमीन साडियां भी मंजिल अल्लाह करीब कर देवे अता फरमा देवे मुश्किलात नु दूर फरमा दे और इस निस्बत दा सदका खाली झोलियां भर देवे रब सोना बड़ा ही मर्तबा ऊंचा मिला सिद्दीक़ अकबर को है करता याद कुरान में खुदा सिद्दीक़ अकबर को मुआब अपना लगा कर सरवरे आलम ने एड़ी पर हमेशा के लिए बख्शी शफा सिद्दीक़ अकबर को रसूल पाक ने मेराज की तस्दीक करने पर लक़ब सिद्दीक़ अकबर का दिया सिद्दीक़ अकबर को हो बला हुजूर की आल का सल्लु अलैहि व आलिहि सल्लु की शराब नजर से पिला दिया था एक गुनाहगार में सूफी बना दिया सूरत में तेरे आ गई सूरत फकीर की सूरत में मेरे आ गई सूरत फकीर की ये नजर मेरे पीर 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 की बड़े बड़े इस्लामी दोस्तों से ये नजर मेरे पीर की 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 आप नजर से मिला दिया आप नजर से मिला दिया आप गुनाहगार में सूफी बना दिया सूरत में मेरे आ गई सूरत में मेरे आ गई सूरत में मेरे आ गई सूरत में मेरे आ गई
میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی مرشد اللہ بولے یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی تھاما ہے میں نے یہ دل دا سودا ہے دھیان نہ کرنا ہے تھاما ہے میں نے پیر کا دامن یہ عمر بھر رکھتا ہے میرا پیر مریدوں کی سب خبر وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی جس پر نظر اٹھائی ہے کامل فقیر نے یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی جب سے میں خواجہ کے منگتوں میں آ گیا یہ شعر اس فقیر دا لکھیا ہے جب سے میں آقا خواجہ کے منگتوں میں آ گیا چمکا نصیب ایسا مرادوں کو پا لیا چمکا مرید ایسا اور مریدوں کی دی مراد پوری ہوئی صدا چوکے سبحان اللہ یہ نظر میرے پیر کی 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 تھاما ہے میرا پیر کا دامن یہ عمر ہے تھاما ہے میرا پیر مریدوں کی سب ہے وہ شخص زندگی میں بگڑ زندگی میں وہ شخص زندگی میں وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی وہ شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی جس نے نظر اٹھائی ہے کامل فقیر نے یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی میرے پیر کی یہ نظر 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 یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی کہو سبحان اللہ ایک باری اور یہ تاما اور کیا کہہ دو سبحان اللہ اس کی نظر میں کوئی جادو ضرور ہے اس
اس کی نظر میں کوئی جادو ضرور ہے، اس کی نظر میں کوئی جادو ضرور ہے، جس پر پڑی اس کے جگر میں اترے، جس پر پڑی اس کے جگر تک اثر گئی یہ نظر شیر آپ نے عطا فرمائے نے عجب کیا عشق بازار بھی نہیں اجے چڑھیا اتے تار بھی نہیں ایڈا سوکھا لبدا پیار بھی نہیں ایڈا سوکھا لبدا پیار بھی نہیں ایڈا سستا ملدا یار بھی نہیں کئی جنگل گونے پیندے نے کئی دوزخ لنگنے پیندے نے جیڑا بن کے عاشق سکھ ڈھونڈے دی قسمت وچ دیدار بھی نہیں کچھ سمجھنا آوے لوکانوں ایکا دے نال شہید کرے ڈٹھی یار دے ہاتھ تلوار بھی نہیں کوئی خالی جاندہ دار بھی نہیں یہ نظر میرے پیر کی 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 نظر کھجا دیر کی یہ نظر کھجا دیر کی یہ نظر رشتے تمام توڑ کے سارے جہاں سے ہم پہلے لا دیواری پھر اللہ دیواری رشتے تمام توڑ کے سارے جہاں سے ہم وابستہ ہو گئے تیرے آستا سے ہم ہیں غلام آپ کی غلامی پہ ناز ہے پہچانے جائیں گے اسی نام و نشان سے ہم اور خالق درے حبیب اگر ہو گیا نصیب دونوں جہان لے کے اٹھیں گے یہاں سے
دکھاؤں یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کا تو چھومنے لگے اہل کمال پیر کا تو چھومنے لگے منظر مڑاوے میں کہیں گھومنے لگے منظر مڑاوے میں کہیں گھومنے لگے ڈالی جو میرے پیر نے بھور ایک ہے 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 عالم کتاب چھوڑ سے چھوڑنے لگے یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی کمال میرے پیر کا کمال یہ انور ہوتا ہے پیر میرا شخص زندگی میں وہ شخص زندگی بگڑتا نہیں کبھی ہر شخص زندگی میں بگڑتا نہیں کبھی جس پر نظر اٹھائی جس پر نظر اٹھائی عامل فقیر میں یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے چھونے لگے اہل کمال پیر کا در چھونے لگے منظر مراقبے میں کہیں گھومنے لگے منظر مراقبے میں کہیں گھومنے لگے منظر مراقبے میں کہیں گھومنے لگے حالی جو میرے پیر نے بھرپور ایک نظر حالی جو میرے خواجہ نے بھرپور ایک نظر حالی جو خواجہ پاک نے بھرپور ایک نظر عالم کتاب چھوڑ کے عالم کتاب چھوڑ کے عالم کتاب چھوڑ کے سب جھومنے لگے یہ نظر میرے پیر یہ نظر میرے پیر کی یہ نظر میرے پیر کی میرے پیر کی یہ نظر میرے دا ساڑ کے چولا ننگ نموس دا ساڑ کے چولا ننگ نموس دا ساڑ کے چولا اسا پہنے تاج گدائی آزم اپنے آپ گوایا آزم اپنا آپ گوایا تب یار نے چاہت پائی یہ نظر میرے پیر کی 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 تسبیح پھری پر دلنا پھرے کی لینا تسبیح ہاتھ پھڑ کے علم پڑے
पर अदब ना सिखे की लेना इल्म नूं पढ़ के चिल्ले कटे पर कुछ ना खटे की लेना चिल्लियां विच वड़ के जाग बिना दूध जम दे न बाहू जाग बिना दूध जम दे न बाहू आवे लाल उमर कड़ कड़ के कंगी होवे ते मैं जुल्फ माही दीवाना हो मुर्शिद दा होश मेरे दी बन जाए जुट्टी ते मैं मागी दे चश्मा होवे ते मैं मुर्शिद वेखना रजा हो मुर्शिद दा दीदार है बाहू मुर्शिद दा दीदार है बाहू मुर्शिद दा दीदार है बाहू मुर्शिद दा दीदार हक से तलब करूं मुर्शिद दादी मुर्शिद दादी नाले नचदी फिरा नाले दसदी फिरा मुर्शिद दादी मुर्शिद दादी विच मंसूर न होवे